सूरत निसा आयत नंबर 65 में है, फला व रब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमुका फीमा शजर बैनहुम, तब तक आप मोमिन हो ही नहीं जब तक आप हाकिम नहीं बनाओगे इसको किसको, रसूलुल्लाह को, फीमा शजर बैनहुम, जिसमें आप दोनों का तनाज़ मसला है, झगड़ा है, सुम्मा ला यजिदु फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा क़ज़ैता, फिर आपको कोई हर्ज नहीं होगा जो उन्होंने हुक्म फैसला दिया है, व युसल्लिमू तस्लीमा। ठीक है, मैंने इजमाली मीनी का, हमें सिर्फ मौजू शायद ये है इसमें कि आप अल्लाह और उसके रसूल की बात जो है उसको माननी है, नहीं मानोगे अल्लाह और उसके रसूल के, अल्लाह के कलाम रसूल का जो हदीस है उससे आप मतलब मसलों को सॉल्व नहीं करोगे, इससे खुद ही करोगे तो फिर आप बर्बाद हो गए हो, इससे आगे नहीं बढ़ना है। जैसे सपोज़ वरासत का मसला हम खुद करेंगे, नहीं हमें ऐसे करना है, आपकी अक्ल ये बोल रही है, वो नहीं चलेगा, जो अल्लाह और उसके रसूल ने कहा वैसे ही करना है। ठीक है, उसके बाद और एक आयत है सूरत नूर आयत नंबर 51 में है, इन्नमा कान कौलुल मुमिनीन, मोमिन जो है जब उनको बुलाया जाता है अल्लाह और उसके रसूल की तरह, हैं सूरह नूर में है 51, इन्नमा कान कौलुल मुमिनीन इज़ा दुऊ इलल्लाहि व रसूलिही लियहकुम बैनहुम, जब मोमिनों को कोई बात कही जाती है और अल्लाह के रसूल हुक्म कुछ करते हुए वो क्या कहते हैं, अन यक़ूलू समिअना व अताअना, उन्होंने कहा हमने सुना हमने माना। अब सोचना वोचना इसमें नहीं है, क्यों है वो नहीं करना है, हुक्म में समिअना व अताअना, आपको ये करने के लिए कहा गया वो कर लो, दूसरा इसमें दिमाग नहीं लड़ाना है, क्यों इसको इतना ही देना है, क्यों उसको वो करना है, वो हमें नहीं सोचना है। ठीक है, तो मूमिन उसी को कहा गया जो फिर चुपचाप आंखें बंद करके उस हुक्म को मानेगा। सूरह अहज़ाब आयत नंबर 36 में भी है, वमा कान लिमुमिनिन वला मुमिनतिन इज़ा क़ज़ल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन यकून लहुमुल खियरतु मिन अमरिहिम, इनको कोई चॉइस नहीं है। फिर मोमिन औरत मर्द को कोई भी चॉइस नहीं है जब अल्लाह और उसके रसूल ने कुछ फैसला किया होगा, वही है। वमन यअसिल्लाह व रसूलहु, फिर अगर वो नहीं करेगा, उस बात को नहीं मानेगा, फ़क़द दल्ल दलालन मुबीना, वो तो तबाह बर्बाद हो गई। ठीक है, अब अगर हम देखेंगे, अब हम इस बात को हुक्म को ऐड भी नहीं कर सकते हैं, मतलब अच्छा होगा नहीं कर सकते हैं। कोई चीज़ कुरान और हदीस से हम लेंगे, मगर यहाँ नहीं करना था वहाँ करना था, वो भी मना है। फॉर एग्ज़ाम्पल जामे तिरमिज़ी की हदीस है 2738, जिसमें है एक शख्स इब्न उमर के पास होता है, उसको स्नीजिंग आती है, छींक आती है। ठीक है, तो जब छींक आती है मुसलमान क्या कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो उन्होंने क्या कहा, अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, हालांकि अच्छा कहा, अल्लाह के वही को ही जोड़ा ना, कुछ गलत नहीं कहा, अल्हम्दुलिल्लाह। फिर कहा वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। तो जामे तिरमिज़ी की जो हदीस है 2738, इसको फिर उसको मना किया ये बताने के लिए, बोला अल्लाह के रसूल हमें ऐसा नहीं सिखाया, आप खुद नहीं कर सकते हो ये। तो यानी कि ये मना है, कोई चीज़ ऐड भी कर, मतलब खुद ही अच्छा कर। हाँ, जैसे सूरह गाशिया में आयत नंबर 3 और 4 में, आमिलतुन नासिबा, अमल आमिलन, करते थे बहुत मेहनत, इबादत करते थे, ये नसरानियों के बारे में, मगर फिर भी हर एक के लिए इस्तेमाल होते हैं। आमिलतुन नासिबा, मगर कहाँ गए, तस्ला नारन हामिया, जहन्नम में गए। इबादत बहुत करते थे, अल्लाह की तरफ बहुत मेहनत करते थे, ये बहुत मेहनत, बहुत इबादत करते थे, मगर जहन्नम में है। क्यों, अल्लाह ने नहीं कहा था ये इबादत करने के लिए, ऐसे करने के लिए। ठीक है, और इसी तरह जिसको ये हो गया, वो जो बिदा इसी में है, कोई बिदा होता है कुछ चीज़ नया करना। इसको मैं ऐसे समझाऊंगा सिंपल, कि अगर एग्ज़ाम है, एंट्रेंस एग्ज़ाम है, मेडिकल एग्ज़ाम कुछ है, तो या कोई भी एग्ज़ाम है, तो इसमें अगर आपको 5 क्वेश्चन है, आपको सिर्फ आते हैं 2, 3 नहीं आते, आपने कहा मैंने 3 याद नहीं किया, लिहाजा मैं आज खुद ही अपना और एक जवाब लिखूंगा, तो कोई और क्वेश्चन का, ठीक है, आपने खुद लिखा, उसकी मार्किंग कहाँ होगी? अगर ऐसा होता फिर हर एक पास होता, तो उसकी मार्किंग नहीं होती। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने भी यही किया है, ऐसे ही उनको पता है आगे एग्जाम है ऐसे, तो मिसाल भी ऐसी है। क्यों? उन्होंने कहा जो मैंने कहा है वो करो,
جو میں نے نہیں کہا ہے اس کو مت کرو. جمعہ کے دن 2 رکعت پڑھنی ہے. بہت ایک عید ہوتی ہے مسلمانوں کو جمعہ, مگر 4 رکعت ہونی چاہیے. عقل کہتی ہے کیوں, عبادت کا دن ہے, آج اسپیشل ہے, مگر کتنی رکھی؟ 2. 4 نہیں کر سکتے ہو. آپ سمجھ گئے؟ شب اچھا ہے مگر روز کریں گے شب نہیں, غلط ہے. نہیں, آپ روز نہیں کر سکتے ہو, جس دن ہے اسی دن کرنا ہے. تو اس لیے دیکھنا چاہیے کہ کیا ہے, اس کی دلیل کیا ہے. اب اگر کوئی کرتا ہے, جیسے میں نے کہا عاملۃ ناصبہ تصلی نارا حامیہ, صحیح بخاری کی حدیث ہے 6933. عبداللہ ابن ذی الخویصرہ التمیمی ایک شخص ہوتے ہیں. تو ایک جنگ میں کیا ہوتا ہے کہ مالی غنیمت پھر تقسیم کرتے ہیں. یہ خود ہی پڑھو, اس لیے میں صرف حوالہ دیتا ہوں, صحیح بخاری 6933. اس میں مالی غنیمت تقسیم کر رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو رسول اللہ جب تقسیم کر رہے تھے, وہ کچھ کو زیادہ دے رہے تھے, کچھ کو نہیں دے رہے تھے. جو اپنے حساب سے جو وہ کر رہے تھے, جن کو پتہ تھا کہ اس کو ضرورت ہے, اس کو ایسے کرنا ہے, تو وہ الگ فکر کیوں دوسروں کو دے رہے تھے, کیا ہے وہ اسی وقت کرنا ہے. تو اس حدیث میں تو ایک شخص نے بولا, جو انہوں نے کہا یا رسول اللہ, ورڈ استعمال یہی کیا حدیث میں, رسول اللہ ہیں انصاف کرو. مطلب آپ غلط کر رہے ہیں, نعوذ باللہ آپ غلط کر رہے ہو, مجھے نہیں دیا اس کو دیا, انصاف کرو. تو اللہ کے رسول نے کہا اگر میں انصاف نہیں کروں گا تو اس دنیا میں کون پھر انصاف کرے گا. چونکہ یہ تو کفر کی بات انہوں نے کی, لہذا عمر رضی اللہ عنہ نے کہا آپ مجھے اجازت دو, میں اس کو سر کاٹوں گا ابھی یہیں پہ. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں, اس کے ساتھی یعنی کہ جو اس کے بعد اس کے ساتھی ہیں ابھی ہے, اس کے بعد بھی اس کے ساتھی اگر آپ ان کو دیکھو گے نماز جب پڑھیں گے وہ, آپ کو اپنی نماز کم لگے گی. آپ کہو کہ میں کیا پڑھتا ہوں, کیا یہ نماز پڑھتے ہیں. آپ سمجھ گئے, اتنا اس میں ہوگا اثر اس کا کہ اگر کوئی دیکھنے والا دیکھے گا کیا نماز پڑھی ہے. اور اگر آپ ان کے روزہ دیکھو گے سیام کے, آپ کہو گے کیا روزے رکھے ہیں انہوں نے, آپ کو اپنے روزے کم نظر آئیں گے ان کے سامنے, مگر یہ دین سے سارے دور ہوں گے. یعنی کہ دین سے ان کا لینا دینا کچھ نہیں ہے. یعنی الفاظ استعمال ہوا ہے نماز بہت پڑھیں گے, روزہ بہت رکھیں گے, مگر یہ دین سے ہی خارج ہے. تو پھر ان چیزوں کو ہمیں دیکھنا ہے. ہم صرف وہ کریں گے جو کہا گیا, خود نہیں کریں گے کچھ. اگر دلیل نہیں ہے کسی چیز کی نہیں کریں گے. اگر کسی بڑے شیخ نے, بڑے امام نے, انہوں نے بھی کہا ہے مگر قرآن اور حدیث میں ثابت نہیں ہے, ہٹا لو. کیونکہ آگے پھر بہت لوگ آئے جنہوں نے لکھی کتابیں, کبھی اس کے بارے میں کہا انہوں نے ایسا کہا, انہوں نے کہا نہیں کہا وہ الگ بات, ہمیں اس کے ساتھ کچھ نہیں, امام کے ساتھ ہمیں دیکھنا ہے قرآن اور حدیث میں ہے بس, ٹھیک نہیں ہے تو دور رہو. تو یہ حدیث دیکھیے کتنا خطرناک ہے اس میں. اب کوئی کہے گا نہیں میں تو اتنی عبادت کروں گا جو کہا اللہ اور اس کے رسول نے, کروں گا تو وہی, اور کروں گا بہت. ظاہر اچھی بات ہے, مطلب اگر آپ نماز ہو بہت نماز پڑھیں گے, روزہ تو بہت رکھو گے, اس کی بھی منع ہے. مطلب آپ یہ دکھانا چاہتے ہو آپ نے اللہ آپ نے رسول اللہ کے آگے بھی عبادت کی. آپ سمجھ گئے. فار ایگزامپل صحیح بخاری کی حدیث ہیں 5063. کچھ شخص آتے ہیں, 3 شخص جو عام ہیں, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے. انہوں نے کہا میں ہمیشہ مطلب نماز پڑھا کروں گا, دوسرے کا میں ہمیشہ روزے رکھا کروں گا, تیسرے نے کہا میں شادی ہی نہیں کروں گا. مطلب وہ عبادت کرنا چاہتے تھے بہت, منع کیا گیا. اللہ کے رسول نے کیا کہا, میں نے شادی بھی کی, میں روزے بھی رکھتا ہوں, توڑتا بھی ہوں, سب کچھ ایسے. تو وہ بیسٹ ہے. اگر ٹاپر 100% والا رسول اللہ ہے, اس سے آگے آپ کیا لاؤ گے, کچھ نہیں. تو انہوں نے کیا ہی نہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے واتقوا اللہ, یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ. اب کیا ہے واتقوا اللہ. واتقوا اللہ ہو گیا جیسے تقوی لغتاً وقایہ. ہم یہ کہیں گے کسی چیز کی اگر حفاظت کرنا ہے, اس سے کس چیز سے اٹیک خراب ہو جائے گا, ان سے دور رکھنا ہے, تو اسی کو کیا کہتے ہیں تقوی. جیسے اتقوا النار ولو بشق تمرہ, یہاں پہ بھی استعمال ہوا اتقوا النار,
को नार से बचना है, क्योंकि नार हमें खराब करेगा, तो नार से बचना है, किसी चीज़ को उन चीज़ों से दूर रखना है जिसको खराब करेगा उससे, और जिस चीज़ से वो चीज़ अच्छा रहेगा। फॉर एग्जाम्पल एक मेवा ले लो, फ्रूट ले लो, ये फ्रूट इन कुछ चीज़ों से खराब हो जाएगा, तो इनसे बचाओ। फॉर एग्जाम्पल मच्छर है, कुछ हैं, इससे पहले बंद रखेंगे, लिहाजा मच्छर का अटैक नहीं होगा, तो इसको भी तकवा कहेंगे लफ्ज़ी। फिर हम रखेंगे कुछ और चीज़ें जिससे काफ़ी टाइम तक रहेगा, लिहाजा इसमें हम गर्मी नहीं रखेंगे, सर्दी रखेंगे, नहीं समझा है? तो हमें पता है इसकी लाइफ ज़्यादा बढ़ेगी, तो हमने दो चीज़ों से कुछ जिनसे भी इसका असर होगा और जिससे इसकी लाइफ ज़्यादा रहेगी, इसी को तकवा बोलते हैं। इसी तरह मुसलमान है, उसको उन चीज़ों से, हराम चीज़ों से बचना है, एक पर्दा रखना है, एक रूहानी पर्दा है जो बुराई से दूर रहेगा, हो गया बचे दूर। फिर उसके बाद नेकियां करनी है ताकि उसकी लाइफ बढ़ जाए, जन्नत की वे जब यहाँ मेहनत करोगे, ठीक है, वरना तो तबाह हो जाएगा। इसीलिए कहा इत्तकुन नार, नार से बचना है, बुराई से बचना है, जैसे वला बेशक के, ठीक है, फमन लम यजिद फबिकलिम, ये हमारा मौजू शायद नहीं है, ठीक है, हो गया ये। अब अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने तकवा की डेफिनेशन भी दी है एक असर में, जैसे कि उन्होंने कहा तकवा किसे कहेंगे, अल अमलु बितंजील, जो नाजिल हुआ है वही उस पर अमल करना, हो गया वही फिर से। वल खौफ मिनल जलील, जलील का खौफ रखना है, अल्लाह का खौफ रखना है। व रिदा बिल कलील, हमें मुतमईन रखना है, सेटिस्फाई रखना है जो भी अल्लाह ने दिया है, ये नहीं कहना अल्लाह ये हमने आपने क्या दिया उसको अमीर बनाया मुझे नहीं बनाया, ये हो गया ये। वल इस्तिअदादु लियौमिर रहील, और तैयारी करनी है डे ऑफ जजमेंट की, ये चीज़ें जो करेगा इसी को तकवा बोलते हैं। जैसे मैंने मिसाल दी फ्रूट की, यही है तकवा। अब और एक है, एक दिन साल अमीरुल मोमिनीन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु उबय इब्न काब, उबय इब्न काब को एक बार अमीरुल मोमिनीन उमर रज़ियल्लाहु ने कहा मत तकवा, तकवा किसको बोलते हैं, सीधे सवाल किया, तकवा किससे कहते हैं। फ़क़ाल उबय या अमीरुल मोमिनीन अमा सलकत तरीक़न फ़ीही शौक़न, क्या आप नहीं चले हो उस रास्ते पे फ़ीही शौक़न, जिसमें कांटे होंगे। फ़क़ाल नअम, हाँ चला हूँ। तो उन्होंने कहा क़ाल फ़माज़ा फ़अलत, तो आप क्या करते हो। क़ाल उमर शम्मरतु वज्तहदतु, शम्मरतु हो गया कपड़े लपेटना, जैसे ऐसे हम कपड़े स्लीव्स भी उठाएंगे, शम्मरतु वज्तहदतु, तो मैं अपने कपड़ों को लपेटता हूँ और फिर चलता हूँ, इज्तिहाद करता हूँ। जैसे आई रफ़ा इज़ारो वज्तहदु अल्ला यता अला शौक़, और मैं लोअर गारमेंट उठाता हूँ और कदम उठाता हूँ अल्लाह यता, कि मेरा कदम न पड़े अला शौक़ के कांटे पर। फ़क़ाल, उन्होंने कहा फिर उबय ने फ़तिल का तकवा, यही तकवा है, आप बचाते हो अपने कपड़ों को, अपने जिस्म को किससे, कांटों से, और कदम रखते हो जहाँ ठीक सही है, तो यही है। इज़न अतक़वा अन तुजाहिद नफ्सका, तकवा है अपने नफ्स के साथ जदोजहद करना, क्यों, अल्लाह तक़अ फिल मासी, क्योंकि आप न गिरोगे किस में, गुनाह में, तकवा, तकवा हो गया क्लियर। उसके बाद सुनन कुबरा लिनसाई 10205 में है, अल्लाह सुब्हानहु व तआला को इन अहबल कलाम इलल्लाह, जो सबसे अच्छा पसंदीदा कलाम जो अल्लाह को है वो क्या है, अन यक़ूल अल अब्दु, जब कोई अब्द क्या कहे, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका, अल्लाह को बहुत पसंद है। व इन अबगदल कलाम, जो सबसे अबगद, जो उसको पसंद नहीं है कलाम, वो कि अल्लाह की है, अन यक़ूल रजुल लिरजुल, अगर एक शख्स दूसरे शख्स को क्या कहे, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को क्या कहते हैं, इत्तक़िल्लाह, अल्लाह से डरो। फ़यक़ूलु अलैका नफ़्सक, तो वो उससे कहता है जो अपना काम करो, अलैका नफ़्सक, जो अपना काम करो। मतलब आप किसी मुसलमान को कहते हो क्या करते हो गलत, ये सब, अल्लाह से डरो, इत्तक़ुल्लाह, वो कहेगा जो अपना काम कर, तो अल्लाह को ये सबसे बुरी बात है अगर ये कहोगे।
اور رسول اللہ کو بھی کہا گیا تھا یا ایھا النبی اتق اللہ. تو اس کے بعد اب یہی جو ایک حدیث ہے صحیح بخاری 2215 جس میں ہے کہ وہ بھی ہے کہ جب 3 شخص ایک غار میں بند ہو جاتے ہیں تو پتھر آتا ہے تو بند ہو جاتا ہے. تو اس میں ایک شخص ایک اپنی سٹوری کہتا ہے کہ میں نے یہ ایک نیکی کی, اللہ کو اس کا وسیلہ کہتا ہے کہ میں نے یہ نیکی کی, اس وسیلے سے آپ مجھے, میں نے صرف وہ نیکی صرف آپ کے لیے کی تھی, لہٰذا مجھے اس غار سے آزاد کر لو. تو وہاں پہ استعمال ہوا ورڈ فلما, وہاں پہ وہ ایک لڑکی کے ساتھ غلط کرنا چاہتا, اپنی کزن غلط کرنا چاہتا تھا اس کے ساتھ. کیا ہے فلما قعدت بین رجلیہا, جب میں بیٹھا, تو وہ شخص کہتا ہے, وہ مرد کہتا ہے جب میں بیٹھا غلط کرنے کے لیے اس عورت کے ٹانگوں کے درمیان, قالت, تو اس عورت نے کیا کہا اتق اللہ, اللہ سے ڈرو, کیونکہ وہ غلط کر رہا تھا. انہوں نے کیا کہا اتق اللہ. تو اس شخص نے اور کیا کہا اس نے ولا تفض الخاتم الا بحقه, ولا تفض, فض یفض مطلب توڑنا, کسی چیز کو توڑنا, خاتم سیل سٹیمپ, الا بحقه, یہ ایک مجازی میں اس میں میننگ کیا ہے کہ آپ ولا تفض الخاتم الا بحقه, یعنی کہ اگر آپ کرنا چاہتے ہو میرے ساتھ ایسا تو پھر حق سے کرو, نکاح سے کر لو, نکاح سے کر لو. ٹھیک ہے, یہ الفاظ میں وہ لفظی میننگ اس میں ٹف ہے تھوڑا, تو میننگ یہی ہے اس کا. پھر انہوں نے کیا کیا فقمت, پس میں اٹھا, وترکتها, اس کو چھوڑ دیا, نہیں کیا. تو انہوں نے یہاں پہ کیا اتق اللہ, ان اللہ سمیع علیم. سمیع علیم اس میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے, آلریڈی ہم لیکچر کچھ ایک الگ کریں گے صفاتوں کے بارے میں, مگر یہ کمبینیشن کیوں ایسے ہیں یہاں پہ اس کے بارے میں ضرور کہیں گے. پہلے ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا, آپ سنیے تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, کس میں, قول اور عمل میں. اللہ اور اس کے رسول کے آگے مت جاؤ, اللہ اور اس کے رسول نے جو بات کی وہ کر لو, اس کے آگے مت جاؤ. کس میں, قول اور عمل. آگے کیا ہے, یعنی کہ اللہ کہتے ہیں کہ جو بھی آپ پھر بات کرو گے, قول کرو گے, میں سن رہا ہوں, سمیع. اور جو بھی آپ ایکشن کرو گے, آپ کے اندر کیا نیت ہے, کیا ایکشن کرو گے, کیا میرے لیے کرو گے, اس شخص کے لیے کرے, تو میں جانتا ہوں. ٹھیک ہے.